अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात ज़िंदगी में 9 रमज़ान देखे हैं, यानी कि आप इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, यानी कि आप अल्लाह के पास तशरीफ़ ले गए। इस तरह से आपने अपनी ज़िंदगी में रोज़ा फ़र्ज़ होने से वफ़ात तक के 9 रमज़ान गुजारे हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अल्लाह के प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहरी और इफ़्तारी कैसे होती थी, यानी कि आप सहरी और इफ़्तारी में क्या क्या चीज़ें खाना पसंद करते थे। और साथ में हम आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इफ़्तारी का एक ऐसा वाक़या भी बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज से पहले चंद खजूरों से इफ़्तारी किया करते थे, यानी कि आप ताज़ा खजूरों से इफ़्तारी करते थे। अगर ताज़ा खजूरें ना मिलती तो फिर आप खुश्क खजूरों से यानी कि सूखे खजूरों से इफ़्तारी फरमाते, और अगर कभी खुश्क खजूर भी ना होते तो फिर आप चंद चुल्लू पानी पीकर इफ़्तारी करते थे, यानी कि थोड़े से पानी को पीकर आप इफ़्तारी करते थे। एक और हदीस पाक में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन खजूरों से या फिर किसी ऐसी चीज़ से इफ़्तारी फरमाते जो कि आग की पकी हुई नहीं होती थी, जैसे कि फल और फ्रूट्स, यानी कि आप इस तरह की चीज़ों से रोज़ा करना यानी कि इफ़्तार करना ज़्यादा पसंद फरमाते थे। इसलिए याद रखें, ताज़ा खजूर से इफ़्तारी करना ये मुस्तहब है, और अगर कभी खुश्क खजूर भी ना मिले तो फिर पानी से इफ़्तारी करना भी हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, या फिर उसके अलावा जूस या दूध के साथ भी रोज़ा खोलना बेहतर है। याद रखें, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इफ़्तारी में आग पर पकी हुई चीज़ों को नहीं खाते। इसका मतलब ये नहीं कि आपने मना फरमाया है, बल्कि उसके बारे में आपने इरशाद फरमाया है कि इफ़्तारी में आग की पकी हुई चीज़ों को खाने से पेट को नुकसान पहुंचता है, मादे को नुकसान पहुंचता है। इसलिए आप अपने आप को इस परेशानी से बचाने के लिए ऐसा करते थे। मगर आजकल तो देखने में आता है कि ज़्यादातर लोग इफ़्तारी में समोसे और पकोड़े को खाना ही ज़्यादा पसंद करते हैं। मगर याद रखें, ऐसा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं करते थे। इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहरी खाते तो बिल्कुल आखिरी वक्त में खाते थे। इधर हज़रत बिलाल अजान दे रहे हैं और उधर आप आखिरी लुक़मा खा रहे हैं, और इधर सूरज नीचे हुआ यानी कि डूबा, और फिर आपने अपने मुंह में खजूर रखी यानी कि इफ़्तार की। ऐसा आप इसलिए करते थे ताकि आपके उम्मत पर भूख का वक्त कम से कम आए। एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी के वक्त बकरे की सीरी खा रहे थे। हज़रत अली भी आपके साथ थे। इतने में हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए और अर्ज़ करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वक्त ख़त्म हो गया है, मैं अज़ान देने जा रहा हूँ, आप बराए मेहरबानी खाना पीना बंद कर दें। और ये कहकर हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अज़ान देने चले गए और अज़ान देने की तैयारी करने लगे। इतने में हज़रत बिलाल को ख़याल आया कि पता नहीं मेरे नबी ने खाना पीना बंद किया है या नहीं। इसलिए हज़रत बिलाल वापस आ गए और आकर देखा तो अभी भी अल्लाह के नबी सहरी खा रहे थे। ये देखकर हज़रत बिलाल ने कहा, या रसूलुल्लाह, अल्लाह की कसम, सहरी का वक्त ख़त्म हो गया है, सुबह हो गई है। तो ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ नीचे ले लिए और कहने लगे, ए बिलाल, अभी वक्त बाकी था, लेकिन तेरी कसम खाने पर अल्लाह ने उसको पहले ही निकाल दिया कि तेरी कसम कहीं झूठी ना पड़ जाए। फिर हज़रत अली ने फरमाया, अगर बिलाल कसम ना खाते तो जब तक मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते रहते तब तक सुबह सादिक नहीं होती। अब आपको उन 10 चीज़ों के बारे में बताते हैं जिनको अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा पसंद फरमाते थे,
اور ان کو شوق کے ساتھ میں تناول فرماتے۔ یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا بڑا ہی سادہ تھا۔ شہد، زیتون کا تیل، کدو تو آپ بڑے ہی شوق سے کھاتے تھے۔ آپ اپنے منہ اور دانتوں کا بھی بہت خیال رکھتے تھے، اس وجہ سے آپ کچا پیاز اور لہسن کبھی نہیں کھاتے۔ آپ پیاز اور لہسن کو ان کی بدبو کی وجہ سے ناپسند فرماتے تھے۔ یاد رکھیں، اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی چیز یا کوئی کھانا پینا نہ ہوتا تو آپ اس کو چھوڑ دیتے تھے، یعنی کہ اس کو نہیں کھاتے، مگر اس چیز کو آپ برا نہیں کہتے تھے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ کو جو کھانا مل جاتا تھا آپ اس کو تناول فرما لیتے تھے، یعنی کہ آپ وہ تمام کھانا جو خدا نے حلال کیے ہیں اس کو تناول فرما لیتے تھے، مگر یہ 10 چیزیں اللہ کے نبی کو بہت زیادہ پسند تھیں، ان کو آپ بڑے ہی شوق کے ساتھ میں تناول فرماتے تھے۔ نمبر 1، کھجور۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجور سب سے زیادہ پسند تھی۔ آپ چند کھجور سے افطاری فرماتے تھے، یعنی کہ تازہ کھجوروں سے آپ افطاری کرتے تھے، اور اگر تازہ کھجور نہ ملتی تو آپ خشک کھجور سے افطاری کرتے تھے، اور اگر کبھی خشک کھجور بھی نہ ملتی تو پھر آپ پانی سے افطاری کرتے تھے۔ کھجور میں سب سے زیادہ آپ کو پسندیدہ کھجور عجوا کھجور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں کھجور ہوتے ہیں اس گھر میں کبھی بھی فاقہ نہیں ہوتا۔ نمبر 2، انگور۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انگور کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا، یعنی کہ آپ انگور کو بڑے ہی شوق کے ساتھ میں کھاتے تھے، کیونکہ یہ انسانی صحت کے لیے بھی ایک بہت فائدہ مند پھل ہے۔ نمبر 3، انار۔ دوستوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انار کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ انار کو بھی بڑے شوق کے ساتھ میں کھاتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ انار جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے۔ نمبر 4، انجیر۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک غذا انجیر بھی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ انجیر بھی جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے، کیونکہ جنت میں جتنے پھل ہوں گے وہ انجیر کی طرح ہوں گے، ان میں انجیر کی طرح نہ کوئی چھلکا ہوگا اور نہ ہی کوئی گٹھلی ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انجیر کا پھل کئی طرح کی بیماریوں کو بھی روکتا ہے۔ نمبر 5، تربوز۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو افطاری میں تربوز بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر تربوز کو کھجور کے ساتھ میں ملا کر کھاتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر تربوز کو کھجور کے ساتھ میں ملا کر کھاتے تھے۔ نمبر 6، دودھ۔ دودھ بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذا میں سے ایک غذا تھی۔ آپ کو دودھ بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر گائے اور بکرے کا دودھ استعمال کرتے تھے۔ آپ دودھ کو کبھی خالص تو کبھی پانی میں ملا کر پینا پسند کرتے تھے۔ نمبر 7، شہد۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر شہد کا استعمال کرتے تھے، اور یہی نہیں، شہد کا ذکر قرآن پاک میں بھی کئی دفعہ آیا ہے۔ نمبر 8، گوشت۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ نے فرمایا کہ دنیا اور جنت دونوں جگہ میں سب کھانوں کا سردار گوشت ہوگا۔ آپ کو بکرا اور بکری، دمبا اور اونٹ کا گوشت سب سے زیادہ پسند تھا۔ نمبر 9، جو کی روٹی۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کی روٹی بھی بہت زیادہ پسند تھی۔ آپ اکثر جو کی روٹی کھانا پسند فرماتے تھے اور بغیر چالے ہوئے آٹے کی موٹی روٹی تناول فرماتے تھے۔ نمبر 10، چاول۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاول کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ چاول کو بڑے ہی شوق کے ساتھ میں کھاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے چاول کے دانوں میں بہت برکت رکھی ہوئی ہے۔ پیارے دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں اور یقین کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔